वोकैबुलरी बुक्स हब के ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी पॉडकास्ट में खुशामदीद। क्या आप रोजाना सिर्फ 10 मिनट में अपनी इंग्लिश बेहतर बनाना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। आइए आज सीखते हैं करीबन 15 से 20 अल्फाज। हर लफ्ज के साथ इसका सही तलफ्फुज, पार्ट ऑफ स्पीच, उर्दू मायने और उर्दू अंग्रेजी एग्जाम्पल भी दी जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप रोजाना नई वोकैबुलरी आसानी से सीख सकें। खुशामदीद। आज अंग्रेजी के कुछ अल्फाज की एक फहरिस्त है जो हर्फ बी से शुरू होते हैं। पहला लफ्ज है बियॉन्ड। जी, बियॉन्ड। ये प्रेपोजिशन भी है और एडवर्ब भी। इसका अंग्रेजी में मतलब है फर्दर अवे। और उर्दू में? परे, दूर। सही। यहाँ मिसाल दी गई है, द रोड कंटिन्यूज बियॉन्ड बर्मिंघम, जिसका तर्जुमा है ये सड़क बर्मिंघम से आगे तक जाती है। एक और मिसाल है, वी कुड सी द लेक एंड द माउंटेन्स बियॉन्ड। हम झील और दूसरी तरफ पहाड़ देख सकते थे। लेकिन ये लफ्ज सिर्फ जोग्राफियाई फासले तक तो महदूद नहीं है ना? बिल्कुल भी नहीं। ये तो इसकी सबसे बुनियादी तह है। बियॉन्ड की असल ताकत इसके इस्तिआराती मतलब मेटाफोरिकल इस्तेमाल में है। अच्छा। जब हम कहते हैं बियॉन्ड बिलीफ यानी नाकाबिले यकीन या बियॉन्ड माई कंट्रोल, मेरे इख्तियार से बाहर, तो हम एक हद की बात कर रहे होते हैं। सही। तो ये लफ्ज सिर्फ फासला नहीं नापता, ये हमारी समझ और हमारी तवक्कुआत की हदों को भी चैलेंज करता है। वाह, यानी एक लफ्ज जो रास्ता दिखाता है वही हमारी सोच की हदें भी दिखा रहा है। बिल्कुल। चलें अगला लफ्ज देखते हैं, बिब। जी, बिब। ये एक इस्म यानी नाउन है। इसका मतलब है अ पीस ऑफ क्लॉथ और प्लास्टिक दैट यू पुट अंडर बेबीज चिन टू प्रोटेक्ट इट्स क्लोथ्स व्हेन इट इज ईटिंग। और उर्दू में बिब, बहुत छोटे बच्चे को खाना खिलाते वक्त गर्दन में डालने का कपड़ा ताकि कपड़े खराब ना हो। जी, ये तो बहुत सीधा और वाज़ेह है। इसके बाद है बाइसिकल। इसे बाइक भी कहते हैं। हाँ, बाइक ज्यादा आम है। ये भी नाउन है। अंग्रेजी माने अ बाइसिकल और उर्दू बाइसिकल, दो पहियों की गाड़ी जिसे पांव से चलाते हैं। जी। मिसाल है, कैन यू राइड अ बाइसिकल, जिसका तर्जुमा है क्या तुम बाइसिकल चला सकते हो। अच्छा, अब आते हैं लफ्ज बिड की तरफ। बिड, ये दिलचस्प है क्योंकि ये वर्ब भी है और नाउन भी। अच्छा। बतौर वर्ब इसका मतलब है टू ऑफर टू पे अ पर्टिकुलर प्राइस फॉर समथिंग, यानी बोली देना। बिल्कुल। मिसाल के तौर पर, ही बिड 1000 पाउंड्स फॉर द पेंटिंग। उसने पेंटिंग के लिए 10,000 पाउंड की बोली दी। जी। और फिर बतौर नाउन, इस्म के तौर पर? हाँ, बतौर इस्म इसका मतलब है एन ऑफर टू बाय समथिंग, यानी सिर्फ बोली। ठीक है। उसकी मिसाल है, शी मेड अ बिड ऑफ 250 पाउंड्स फॉर द वेज। और तर्जुमा, उसने गुलदान के लिए 250 पाउंड की बोली दी। तो एक अमल है और एक खुद वो पेशकश। बिल्कुल। अब एक बहुत ही आम लफ्ज आता है, बिग। जी, बिग। ये एक एडजेक्टिव यानी सिफत है और इसके कई माने हैं। अच्छा। पहला तो सबसे आम है साइज में बड़ा, लार्ज, उर्दू में बड़ा। इसकी मिसालें हैं, मिलान इज अ बिग सिटी और दूसरी, दिस शर्ट इज टू बिग फॉर मी, जिनका तर्जुमा है मिलान एक बड़ा शहर है और ये कमीज मेरे लिए बहुत बड़ी है। ठीक है। और दूसरा माना है अहम यानी इम्पोर्टेंट, जैसे अ बिग प्रॉब्लम। जी, यानी एक अहम मसला। और तीसरा माना भी है, हाँ, उम्र में बड़ा, ओल्डर, जैसे एमी इज माई बिग सिस्टर। एमी मेरी बड़ी बहन है। ये बहुत दिलचस्प है कि एक ही लफ्ज साइज, अहमियत और उम्र तीनों को जाहिर कर रहा है। यही तो जुबान का कमाल है। अच्छा, अगला लफ्ज बाइक है, जिसकी बात हम बाइसिकल के साथ कर ही चुके हैं। जी हाँ, ये उसी का छोटा नाम है। तो आगे बढ़ते हैं बिल की तरफ। जी। इसके भी एक से ज्यादा मानी है। जी हाँ, बतौर नाउन इसका पहला मतलब है अ पीस ऑफ पेपर दैट शोज हाउ मच यू हैव टू पे फॉर समथिंग, यानी हिसाब का पर्चा। उर्दू में बिल, किसी चीज की कीमत या काम की उजरत का हिसाब। सही। जैसे रेस्टोरेंट में आप कहते हैं, कैन आई हैव द बिल प्लीज, क्या बिल मिल सकता है। और फिर इसका दूसरा माना है अ बैंक नोट, यानी करेंसी नोट। जी, नोट। मिसाल के तौर पर अ $10 बिल, $10 का नोट। इन दोनों मानों में कोई ताल्लुक है? बहुत गहरा ताल्लुक है।
جب کاغذی کرنسی شروع ہوئی تو ابتدائی بینک نوٹ دراصل بلز آف ایکسچینج یعنی وعدے کے پرچے ہوتے تھے. اچھا. ایک بینک کی طرف سے لکھا ہوا بل جس پر وعدہ ہوتا تھا کہ اس کاغذ کے بدلے اتنی رقم ملے گی. تو $10 بل کا اصل مطلب تھا $10 کی ادائیگی کا ایک بل. واہ، یعنی ہر نوٹ دراصل ایک پرانا وعدہ ہے. بالکل. چلے اب ایک بہت بڑے عدد کی بات کرتے ہیں، بلین. جی، یعنی 1 کروڑ 10 لاکھ. اردو میں 1 ارب. مثالیں ہیں 5 بلین یعنی 5 ارب. اور there are billions of people in the world. دنیا میں اربوں لوگ ہیں. اگلا لفظ ہے بن. یہ ایک ناؤن ہے، مطلب ایک کنٹینر فار ربش. کوڑے دان. جی. مثال ہے I threw the empty bag in the bin. میں نے خالی تھیلا کوڑے دان میں پھینک دیا. اس کی اور بھی قسمیں ہوتی ہیں نا، جیسے ڈسٹ بن. جی، ڈسٹ بن یا بریڈ بن. ٹھیک ہے. اب ایک فعل یعنی ورب ہے، بائنڈ. بائنڈ. اس کا مطلب ہے to tie somebody something with rope, etc. اردو میں باندھنا. مثال ہے they bound the prisoner's arms and legs together. انہوں نے قیدی کے ہاتھ اور پاؤں ایک ساتھ باندھ دیے. اور اسے ہم استعاراتی طور پر بھی استعمال کرتے ہیں، جیسے a binding contract. بالکل، قانونی طور پر باندھ دینے والا معاہدہ. زبان ایک ٹھوس عمل کو لے کر غیر محسوس خیال پر لاگو کر دیتی ہے. صحیح. اچھا، اب ایک کھیل کا نام ہے بنگو. جی، بنگو یہ ناؤن ہے. اس کی تعریف ہے a game in which you have a card with numbers on it, somebody calls out numbers, and if you are the first person to have all your numbers called, you win. اور اردو میں بنگو ایک کھیل جس میں ایک کارڈ پر مختلف نمبر ہوتے ہیں. ایک شخص باری باری نمبر پکارتا ہے اور جس شخص کے کارڈ پر وہ سارے نمبر پہلے پکارے جائیں وہ جیت جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب ایک آلہ ہے بائنوکیولرز. بائنوکیولرز یہ ہمیشہ جمع یعنی پلورل ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے. اچھا. اس کا مطلب ہے an instrument with 2 lenses that you look through to make distant objects seem nearer. یعنی دوربین. جی، اور اس کے نام میں بھی بائے یعنی 2 کا عنصر ہے. 2 آنکھوں والا آلہ. بالکل، بائیسائیکل کی طرح. صحیح. ادب کی ایک قسم پہ آتے ہیں، بایوگرافی. جی، بایوگرافی یہ ایک اسم ہے، مطلب the story of a person's life written by somebody else. اردو میں سوانح عمری، کسی شخص کے حالات زندگی جو کوئی دوسرا شخص لکھے. بالکل. مثال ہے Have you read the biography of Nelson Mandela? کیا تم نے نیلسن منڈیلا کی سوانح عمری پڑھی ہے؟ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ کسی دوسرے شخص کے لکھنے پر زور دیتا ہے. ہاں، اگر خود لکھیں تو وہ آٹو بایوگرافی ہو جاتی ہے. جی. اب سائنس کی ایک شاخ بایولوجی. بایولوجی یہ بھی ناؤن ہے، مطلب the scientific study of living things. حیاتیات، علم الحیوانات اور علم نباتات. جی. مثال ہے Biology is my favorite subject at school. حیاتیات اسکول میں میرا سب سے پسندیدہ مضمون ہے. بایولوجی اور بایولوجی دونوں میں بایو مشترک ہے. ہاں، جس کا مطلب زندگی ہے. بالکل. ایک زندگی کا مطالعہ ہے اور دوسرے زندگی کا احوال لکھنا. زبردست. اور بایولوجی پڑھنے والے کو بایولوجسٹ کہتے ہیں. جی، یعنی ماہر حیاتیات. اب ایک بہت ہی جانا پہچانا لفظ برڈ. جی، برڈ یعنی پرندہ. اس کا انگریزی مطلب ہے a creature with wings and feathers that can usually fly. اور اردو میں پرندہ، پنچھی. صحیح. مثال ہے Gulls and sparrows are birds. بگلے اور چڑیاں پرندے ہیں. اس لفظ کے بارے میں دلچسپ بات یہ ہے کہ پرانی انگریزی میں برڈ کا مطلب پرندے کا بچہ ہوتا تھا. اچھا. جی، اور عام پرندے کے لیے لفظ فاؤل استعمال ہوتا تھا. وقت کے ساتھ برڈ نے فاؤل کی جگہ لے لی. کیا بات ہے. اور اسی سے جڑا ہے برڈ آف پرے. شکاری پرندہ. جی، a bird that kills and eats other birds and animals. مثال کے طور پر ایگلز آر برڈز آف پرے. عقاب شکاری پرندے ہیں. اب ایک برانڈ نیم ہے جو عام استعمال ہوتا ہے، بیرو. جی، بیرو یہ ایک قسم کا بال پوائنٹ پین ہے. لیکن یہ صرف ایک قسم نہیں ہے، یہ تو ایک پوری تاریخ ہے. بالکل. یہ ایپونیم کی بہترین مثال ہے، جب کسی برانڈ کا نام پوری پروڈکٹ کیٹیگری کے لیے عام ہو جائے. جیسے ہوور یا کلینکس. جی بالکل. لازلو بیرو اس کے موجد کا نام تھا. ان کی ایجاد آج زبان کا حصہ بن گئی ہے. زبردست. اچھا، آج کا آخری لفظ ہے برتھ. برتھ
पैदाइश ये नाउन है, मतलब द टाइम व्हेन अ बेबी इज बोर्न, बीइंग बोर्न। उर्दू में पैदाइश वो वक्त जब बच्चा माँ के पेट से बाहर आता है। जी, मिसाल है द बर्थ ऑफ अ बेबी, बच्चे की पैदाइश। और दूसरी मिसाल व्हाट्स योर डेट ऑफ बर्थ, तुम्हारी तारीख पैदाइश क्या है? और इसी से जुड़ा एक मुहावरा है गिव बर्थ, यानी बच्चे को जन्म देना। सही। उसकी मिसाल है माई सिस्टर गेव बर्थ टू हर सेकेंड चाइल्ड लास्ट वीक। मेरी बहन के यहाँ पिछले हफ्ते दूसरा बच्चा पैदा हुआ। जी, तो आज का ये सफर जो एक सादा सी लुगत से शुरू हुआ, हमें जबान की तारीख, साइंस और नफ्सियात तक ले गया। बिल्कुल। उम्मीद है कि आज की एपिसोड से आपने कई नए अल्फाज और उनका दुरुस्त इस्तेमाल सीखा होगा। अगर आप अपनी इंग्लिश वोकैबुलरी को रोजाना बेहतर बनाना चाहते हैं तो वोकैबुलरी बुक्स हब को जरूर फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाली एपिसोड्स आप तक फौरन पहुंच सकें। आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया।